क्या मैं ऐसी औरत बताऊं जो इसे पाल सके? जुल्म की शुरुआत और मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश। मिस्र की धरती पर एक दौर ऐसा आया जब इंसान ने इंसान को गुलाम बना लिया। उस दौर का नाम था फ़िरौन। फ़िरौन सिर्फ बादशाह नहीं था, वो खुद को खुदा कहलवाता था। उसका हुक्म कानून था और उसकी ज़ुबान मौत का फैसला। बनी इसराइल पर सबसे ज़्यादा जुल्म था। उनसे मेहनत करवाई जाती, उनके बच्चों को मारा जाता और औरतों को जिंदा छोड़ा जाता ताकि कौम कमज़ोर बनी रहे। एक रात फ़िरौन ने सपना देखा कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो उसका तख्त उलट देगा। डर के मारे उसने ऐलान कर दिया, हर नवजात लड़का कत्ल कर दिया जाए। उसी जुल्म के दौर में एक माँ के घर एक बच्चा पैदा हुआ। वो बच्चा था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। माँ का दिल काँप रहा था, बच्चे को छुपाना मुश्किल था। तभी अल्लाह ने दिल में इल्हाम डाला, इस बच्चे को संदूक में रखो और दरिया में छोड़ दो, हम इसे तुम्हारे पास लौटा देंगे। माँ ने आंसुओं के साथ बच्चे को दरिया के हवाले किया। दरिया बहता हुआ सीधे फ़िरौन के महल तक ले गया, जहाँ वही बच्चा जो फ़िरौन के खिलाफ खड़ा होने वाला था, फ़िरौन के घर में पलने लगा। पार्ट 2। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश और जवानी। दरिया की लहरों पर बहता हुआ वो छोटा सा संदूक सीधे फ़िरौन के महल तक पहुंच गया। महल की खादमाओं ने जब संदूक खोला तो उसमें एक नूरानी बच्चा था। फ़िरौन की बीवी आसिया बिन्ते मुज़ाहिम उस बच्चे को देखकर रुक गईं। उन्होंने कहा, ये बच्चा मेरे और तुम्हारे लिए आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल मत करो। अल्लाह ने फ़िरौन के दिल में उस बच्चे की मोहब्बत डाल दी, लेकिन एक परेशानी आ गई। बच्चा किसी भी औरत का दूध पीने को तैयार नहीं था। उसी वक्त अल्लाह की तदबीर काम आई। मूसा अलैहिस्सलाम की बहन महल के आसपास ही थी। उसने कहा, क्या मैं ऐसी औरत बताऊं जो इसे पाल सके? इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम अपनी ही माँ की गोद में लौट आए, और वो भी फ़िरौन के महल के खर्चे पर। अल्लाह ने अपना वादा पूरा कर दिखाया। मूसा अलैहिस्सलाम महल में पले बढ़े, शाही तालीम मिली, ताकत भी मिली और समझ भी, लेकिन उनका दिल हमेशा जुल्म से नफरत करता था। वो बनी इसराइल की हालत देखकर अंदर ही अंदर तड़पते थे। एक दिन उन्होंने देखा कि फ़िरौन का एक सिपाही बनी इसराइल के एक आदमी पर जुल्म कर रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे छुड़ाने की कोशिश की। गलती से एक मुक्का ऐसा लगा कि सिपाही की जान चली गई। मूसा अलैहिस्सलाम घबरा गए। उन्होंने तुरंत कहा, ये शैतान का काम था, ऐ मेरे रब, मुझे माफ़ कर दे। अल्लाह ने उन्हें माफ़ कर दिया। लेकिन शहर में बात फैल गई। फ़िरौन के दरबार में मूसा का नाम आने लगा। एक नेक आदमी ने आकर कहा, ऐ मूसा, तुम्हारे कत्ल की साजिश हो रही है, शहर छोड़ दो। मूसा अलैहिस्सलाम बिना किसी सामान के मिस्र से निकल पड़े। रास्ते में बस यही दुआ थी, ऐ मेरे रब, मुझे जालिम कौम से बचा ले। वो मदियन की तरफ बढ़े, जहां उनकी जिंदगी एक नया मोड़ लेने वाली थी। पार्ट 3। मदियन की जिंदगी और नबूवत की शुरुआत। मिस्र से निकलने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम तन्हा रास्तों पर चलते रहे। न कोई साथी था, न कोई सामान, बस अल्लाह पर भरोसा था। कई दिनों की थकान के बाद वो मदियन पहुंचे। वहां उन्होंने देखा एक कुआं है, जहां बहुत से चरवाहे अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं। थोड़ी दूरी पर दो लड़कियां खड़ी थीं, जो अपने जानवरों को पीछे रोके हुए थीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, तुम पानी क्यों नहीं पिला रहीं? उन्होंने कहा, हम तब तक इंतज़ार करते हैं जब तक सब चरवाहे चले ना जाएं। हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने बिना कुछ कहे उनके जानवरों को खुद पानी पिला दिया। फिर वो एक साये में बैठकर ये दुआ की, ऐ मेरे रब, जो भी भलाई तू मुझ पर उतारे, मैं उसका मोहताज हूँ। थोड़ी देर बाद उन दोनों में से एक लड़की शर्मो हया के साथ आई। उसने कहा, मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि आपकी मदद का बदला दे सकें। वो शख्स हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी पूरी कहानी सुनाई। शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा, डरो मत, अब तुम महफूज हो। उनकी एक बेटी ने कहा,
ابا انہیں کام پر رکھ لیجئے، یہ مضبوط بھی ہیں اور امانت دار بھی۔ شعیب علیہ السلام نے کہا، میں چاہتا ہوں کہ تم میری ایک بیٹی سے نکاح کر لو اور 8 سال کام کرو، اگر 10 پورے کر دو تو یہ تمہاری مرضی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اسے قبول کر لیا۔ سال گزرتے گئے، موسیٰ علیہ السلام ایک چرواہے کی زندگی جیتے رہے۔ ایک رات واپسی کے سفر میں انہوں نے پہاڑ کے پاس ایک آگ دیکھی۔ وہ آگ کے پاس گئے تاکہ راستہ پوچھیں، لیکن وہاں اللہ نے انہیں پکارا، اے موسیٰ، میں ہی تمہارا رب ہوں۔ انہیں نبوت دی گئی، لاٹھی کو پھینکنے کا حکم ہوا، وہ اجگر بن گئی۔ ہاتھ کو سینے سے نکالا تو وہ چمکنے لگا۔ اللہ نے کہا، فرعون کے پاس جاؤ، وہ بہت ظلم کرتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے۔ انہوں نے کہا، اے میرے رب، میرا سینہ کھول دے، میری زبان کی گرہ کھول دے۔ اللہ نے ہارون علیہ السلام کو ان کا مددگار بنا دیا۔ اب موسیٰ علیہ السلام واپس مصر جانے والے تھے، ایک بہت بڑے امتحان کے لیے۔ پارٹ 4 فرعون کے دربار میں حق کی پکار۔ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام اللہ کے حکم سے مصر پہنچے۔ وہ شہر وہی تھا جہاں کبھی موسیٰ ایک مجبور بچے تھے، اب وہ نبی بن کر آئے تھے۔ فرعون کا دربار شان و شوکت سے بھرا تھا، سونے کے تخت، گھمنڈ سے بھرے چہرے اور جھوٹی طاقت۔ موسیٰ علیہ السلام نے بے خوف ہو کر کہا، اے فرعون، میں سارے جہانوں کے رب کا رسول ہوں۔ فرعون ہنسا، اس نے کہا، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، نہیں، رب وہی ہے جس نے سب کچھ پیدا کیا۔ فرعون غصے میں آ گیا، اس نے کہا، اگر تو میرے سوا کسی اور کو مانے گا تو قید کر دیا جائے گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی نشانیاں دکھائیں، انہوں نے لاٹھی ڈالی، وہ زندہ اجگر بن گئی۔ فرعون کے چہرے کا رنگ بدل گیا، مگر گھمنڈ پھر بھی نہ ٹوٹا۔ اس نے کہا، یہ تو جادو ہے۔ فرعون نے دیش بھر سے جادوگر بلائے، ایک طے دن رکھا گیا، سب لوگوں کے سامنے۔ جادوگروں نے اپنی رسیاں ڈالیں، لوگ ڈر گئے۔ موسیٰ علیہ السلام کو بھی انسانی ڈر لگا۔ اللہ نے فرمایا، ڈرو مت، تم ہی غالب رہو گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی پھینکی، وہ لاٹھی سبھی جھوٹے جادو کو نگل گئی۔ جادوگر سجدے میں گر پڑے، انہوں نے کہا، ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لائے۔ فرعون آگ ببولا ہو گیا، اس نے دھمکی دی، میں تمہارے ہاتھ پیر کٹوا دوں گا۔ جادوگر بولے، ہمیں کوئی ڈر نہیں، ہم اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ فرعون کی ضد اور بڑھ گئی، اس نے بنی اسرائیل پر ظلم اور بڑھا دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے مدد مانگی، تب اللہ نے ایک کے بعد ایک عذاب بھیجے، طوفان، ٹڈیاں، جوئیں، مینڈھک اور خون۔ ہر بار فرعون وعدے کرتا اور پھر توڑ دیتا۔ اب اللہ کا حکم آنے والا تھا، ہجرت کا۔ راتوں رات بنی اسرائیل کو مصر سے نکالنا تھا۔ فرعون پیچھا کرنے والا تھا اور سامنے سمندر کھڑا تھا، سمندر کا چرنا اور فرعون کا انجام۔ رات کا اندھیرا تھا، بنی اسرائیل موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ چل رہے تھے، آگے سمندر تھا، پیچھے فرعون کی فوج۔ لوگ گھبرا گئے، کہنے لگے، اے موسیٰ، ہم تو پکڑے گئے۔ موسیٰ علیہ السلام پورے یقین سے بولے، کبھی نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے۔ اللہ کا حکم آیا، اپنی لاٹھی سمندر پر مارو۔ موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی ماری، سمندر 2 حصوں میں بٹ گیا، بیچ میں سوکھا راستہ بن گیا، پانی دیواروں کی طرح کھڑا تھا۔ بنی اسرائیل اللہ کا نام لیتے ہوئے گزر گئے۔ فرعون یہ دیکھ کر حیران رہ گیا، اس کے گھمنڈ نے کہا، میں بھی جا سکتا ہوں۔ وہ اپنی فوج کے ساتھ سمندر میں گھس گیا۔ جیسے ہی آخری آدمی پہنچا، اللہ کا حکم ہوا، سمندر پھر سے مل گیا۔ فرعون اور اس کی فوج سب ڈوب گئے۔ ڈوبتے وقت فرعون چلایا، میں ایمان لایا موسیٰ کے رب پر۔ اللہ نے فرمایا، اب جب سب ختم ہو گیا، فرعون کی لاش باہر نکال دی گئی،
تاکہ آنے والی نسلیں